वेलकम बैक। सबसे पहले आपको बताएं, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में दौरान कारोबार जबरदस्त तेजी। 100 इंडेक्स 80,000 की नफसियाती हद अबूर कर गया। दौरान कारोबार इंडेक्स 826 पॉइंट्स इजाफे से 80,379 पर ट्रेड कर रहा है। आपको बताएं कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में दौरान कारोबार ज़बरदस्त तेज़ी देखने में आई है। बाकायदा तौर पर 100 इंडेक्स 80,000 की नफसियाती हद अबूर कर गया। दौरान कारोबार 100 इंडेक्स 826 पॉइंट्स इजाफे से 80,379 पर ट्रेडिंग जारी है। 100 इंडेक्स 80,000 की नफसियाती हद अबूर कर गया है। कारोबार के आगाज़ में ज़बरदस्त तेज़ी देखने में आई है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में दौरान कारोबार ज़बरदस्त तेज़ी, 100 इंडेक्स 80,000 की नफसियाती हद अबूर कर गया है। आपको बताएं कि दौरान कारोबार इंडेक्स 826 पॉइंट इजाफे से 80,379 पर ट्रेडिंग जारी है। आपको बता रहे हैं इस खबर के हवाले से, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में दौरान कारोबार ज़बरदस्त तेज़ी सामने आई है। 100 इंडेक्स 80,000 की नफसियाती हद अबूर कर चुका है और दौरान कारोबार इंडेक्स 826 पॉइंट्स इजाफे से 80,379 पर ट्रेड कर रहा है। 100 इंडेक्स 80,000 की नफसियाती हद अबूर कर चुका है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में दौरान कारोबार ज़बरदस्त तेज़ी देखने को आई है। 100 इंडेक्स 80,000 की नफसियाती हद अबूर कर चुका है। दौरान कारोबार इंडेक्स 826 पॉइंट से इजाफे से 80,379 पर ट्रेड कर रहा है। 100 इंडेक्स 80,000 की नफसियाती हद अबूर कर गया। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने ताजिकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म काहिर रसूल ज़ादा से आज दोशंबे में मुलाकात की। दोनों रहनुमाओं ने बाहमी दिलचस्पी के तमाम शोबों में दो तरफा ताउन के फ़रोग पर इत्मीनान का इजहार किया और पाकिस्तान और ताजिकिस्तान के माबैन मौजूदा बरादराना ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने की मुश्तरका ख्वाहिश का इयादा किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने स्ट्रेटेजिक शराकतदारी के मुआहदे पर दस्तखत को पाकिस्तान और ताजिकिस्तान के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात में एक तारीखी संग मील करार देते हुए कहा कि पाकिस्तान अपने विजन सेंट्रल एशिया पॉलिसी के मुताबिक ताजिकिस्तान समेत वस्ती एशियाई ममालिक के साथ रवाबित के मजीद फ़रोग को जारी रखेगा। उन्होंने खित्ते की पायदार और तवील मुद्दती समाजी इक्तिसादी तरक्की के लिए इलाकाई रवाबित की कलीदी अहमियत पर भी जोर दिया। मुलाकात में वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने जनूबी और वस्त एशियाई खित्ते में इलाकाई रवाबित की अहमियत पर जोर दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने ताजिक वज़ीर-ए-आज़म को कराची बंदरगाह को ट्रांजिट तजारत के लिए इस्तेमाल करने की दावत दी। वज़ीर-ए-आज़म ने वस्त एशियाई ममालिक को तजारती राहदारी फराहम करने और इलाकाई तजारत के फ़रोग के लिए पाकिस्तान की जानिब से इलाकाई कनेक्टिविटी समिट की मेज़बानी की तजवीज़ पेश की। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से ताजिकिस्तान के मजलिस औला ताजिक ऐवान ज़ेरिंग के चेयरमैन जनाब मोहम्मद ताहिर ज़ाकिर ज़ादा ने आज दुशंबे में मुलाकात की। मुलाकात में दोनों ममालिक के दरमियान पार्लिमानी सतह पर ताउन के हवाले से इत्मीनान का इजहार किया गया और दो तरफा ताल्लुकात को मजीद बढ़ाने के लिए पहले से कायम पार्लिमानी फ्रेंडशिप ग्रुप्स और बाकायदा पार्लिमानी तबादलों को मजबूत करने पर इत्तेफाक किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने इस बात पर जोर दिया कि अरकान पार्लियामेंट दोनों ममालिक की आवाम को करीब लाने में अहम किरदार अदा करते हैं। दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान और ताजिकिस्तान के अरकान पार्लियामेंट की मुसलसल बातचीत और रवाबित की अहमियत पर जोर दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने जमहूरिया ताजिकिस्तान के आइन की 30वीं सालगिरह पर चेयरमैन को मुबारकबाद भी पेश की। अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान बचर और PTI के टिकट होल्डर समेत दीगर रहनुमा एहतजाजी इजलास के लिए असम्बली गेट पर पहुंच गए। एहतजाजी इजलास में अपोजिशन की अवामी असम्बली में फॉर्म 45 के मुताबिक जीतने वाले अरकान असम्बली ने हलफ उठा लिया। पंजाब असम्बली में अपोजिशन अरकान का एहतजाजी इजलास जारी है। अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली और PTI टिकट होल्डर समेत दीगर असम्बली के बाहर पहुंच चुके हैं। अपोजिशन की अवामी असम्बली में फॉर्म 45 के मुताबिक जो है वो जारी है। अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली और PTI टिकट होल्डर समेत दीगर अरकान एहतजाज के लिए पहुंच चुके हैं। एहतजाजी इजलास में अपोजिशन की अवामी असम्बली में फॉर्म 45 के मुताबिक जीतने वाले अरकान असम्बली ने हलफ उठा लिया। शेख रशीद मजीद तफसीलात से आगाह करेंगे। रशीद, बताइएगा, इस वक्त आप वहाँ पर मौजूद हैं, क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, आपने दुरुस्त फरमाया कि इस वक्त जो पंजाब असम्बली की अपोजिशन है ना, उन्होंने खुद को अवामी असम्बली करार दे दी है। पहली खबर तो ये है कि वो कह रहे हैं कि असल अवामी असम्बली हमारी है। जो पंजाब असम्बली में बैठे हुए हैं वो फॉर्म 47 वाले हैं। उनके पास जो है सवाए किस्त के और कोई पेपर उनके पास नहीं है। इसलिए आज एजाज शफी जो अवामी स्पीकर है उनकी सदारत में इजलास हुआ है, जिसमें मलिक अहमद खान बचर, नदीम कुरैशी और दीगर जो अरकान थे अपोजिशन के, जो फॉर्म 45 पे जीते हुए थे, उनका इजलास हुआ। इजलास में 4 करारदादें पेश की गई। एक तो इमरान खान की रिहाई के वाले करारदाद पास की गई है। दूसरा
9 مئی کی جو ہے وہ مذمت کی گئی ہے اور اس کے حوالے سے قرارداد پیش کی گئی ہے اور یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے خواتین کی مخصوص نشستیں جو ہیں وہ دی جائیں. اس کے علاوہ جو ہے عوامی اسمبلی میں جو ہے وہ عمران خان کے حق میں نعرے بازی کی گئی, کون بچائے گا پاکستان, عمران خان. اور تاحال عوامی اسمبلی کا جو اجلاس ہے اعجاز شفیع کی صدارت میں وہ جاری ہے. جی, احتجاج اس وقت جاری ہے. بہت شکریہ شیخ رشید, آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. ڈسٹرکٹ سیشن کورٹ اسلام آباد جوڈیشل مجسٹریٹ یاسر محمود نے بانی پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی, شیخ رشید, شہریار آفریدی, فیصل جاوید, راجہ خرم نواز, علی نواز, اوان, اسد کیسر اور دیگر کے خلاف تھانہ اپارہ میں درج مقدمہ. عدالت نے بانی پی ٹی آئی سمیت تمام ملزمان کو بری کر دیا. جوڈیشل مجسٹریٹ یاسر محمود نے محفوظ شدہ فیصلہ سنا دیا ہے اور اس خبر سے متعلق آپ کو بتائیں, جوڈیشل مجسٹریٹ نے تھانہ اپارہ میں درج مقدمے کا محفوظ شدہ فیصلہ سنایا ہے. سیشن کورٹ اسلام آباد بانی پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی سمیت دیگر ملزمان کو بری کر دیا گیا. راولپنڈی میں خود کو کنوارا ظاہر کر کے دوسری شادی کرنے پر مقدمہ درج. مقدمہ ملزم واجد منصور کی دوسری اہلیہ کی مدعیت میں تھانہ صادق آباد میں درج کیا گیا. متن مقدمے کے مطابق ملزم نے خود کو کنوارا ظاہر کر کے مجھ سے دوسری شادی کی. ملزم پہلے سے شادی شدہ تھا. مزید تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے ملک عمران سے. عمران, بتائے گا کیا معاملہ پیش آیا ہے؟ جی بالکل, یہ راولپنڈی کے تھانہ صادق آباد میں مقدمہ درج کیا گیا ہے. خاتون کی طرف سے اپنا شوہر پہ الزام لگایا گیا ہے کہ اس نے اپنے آپ کو کنوارا ظاہر کر کے مجھ سے دھوکہ دہی سے یہ اور فراڈ کر کے شادی کی ہے. اس میں پولیس کی طرف سے 420 کے علاوہ پاکستان پی پی سی کی دفعہ 495 کے تحت بھی مقدمہ درج کیا گیا ہے, جس کی سزا عمر قید ہے اور کم سے کم سزا 10 سال ہے. اس لیے دوسری شادی کرنا ایک بہت بڑا جرم ہے اور خاتون کی طرف سے یہ مقدمہ درج کرایا گیا ہے. پولیس کا کہنا ہے کہ ابھی ملزم گرفتار نہیں ہوا, ملزم کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں. ملزم کی گرفتاری کے لیے بہت شکریہ ملک عمران. آگے بڑھیں گے, آپ کو بتائیں فواد چودھری کہتے ہیں ہم پر بدترین تشدد کر کے جیلوں میں اس لیے ڈالا گیا کہ بانی پی ٹی آئی کی ایسی ٹیم بنائی جا سکے جو بانی چیئرمین کو جیل میں رکھ کر اپنی سیاست کر سکے, اور یہی ہو رہا ہے. ان کے چہروں پہ پردہ اٹھ جائے گا. فواد چودھری نے کہا کہ وہ لوگ جو مل کر کھیلتے ہیں پشاور سے آ کر قصور جلسے کرتے ہیں اور واپس بھی جا سکتے ہیں. کیوں؟ وہ اس لیے دوسروں پر تشدد کا مذاق اڑا سکتے ہیں کیونکہ وہ تشدد کرنے والوں کی سیاسی ٹیم ہیں. پی ٹی آئی رہنما رؤف حسن کا کہنا ہے کہ مخالفین بانی پی ٹی آئی کی مقبولیت سے خوفزدہ ہیں. فواد چودھری نے پارٹی میں واپسی کا موقع خود ضائع کیا. فواد چودھری اس وقت پی ٹی آئی کے ممبر نہیں. پی ٹی آئی میں کوئی فارورڈ بلاک نہیں ہے. کچھ قوتیں نہیں چاہتی کہ بانی پی ٹی آئی جیل سے باہر نکلیں. جب وہ پرائم منسٹر بنیں گے تو یہ تمام جو بوریا بستر اپنا جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کی سیاست ختم ہو جانی ہے. when it got wobbly سب سے پہلے یہ لوگ بھاگے تھے. کوئی آئی پی پی میں بھاگا تھا, کوئی ادھر بھاگا تھا, کوئی ادھر بھاگا تھا. تو یہ پارٹی کے ممبرز نہیں ہیں, ان کا تو کوئی رائٹ ہی نہیں بنتا. اگر ان کا کوئی اتنا رزم بھر بھی پاسبلٹی تھی نا پارٹی میں آنے کی, تو یہ جو ان کا کانڈکٹ رہا ہے نا پچھلے کچھ دنوں میں, اس نے اس کو بھی کر دی. کل کا ریزولوشن آپ پڑھ لیجئے, ان کی سٹیٹمنٹس انکانسیکوینشل ہے. دے آر ناٹ ممبرز آف پی ٹی آئی. اسٹیبلشمنٹ کا مجھے نہیں لگتا کہ وہ موڈ ہے ان کا کہ وہ خان صاحب آ رہا ہے. کوئی ڈفرنس نہیں ہے اس طریقے سے کہ جی ہم کہیں کہ پارٹی ٹوٹ رہی ہے. نو. ویلکم بیک. پاکستان تحریک انصاف کا رہنما ثناء اللہ خان مستی کھیل کی اے بی این نیوز سے گفتگو. کہتے ہیں کہ میری سلپ آف ٹنگ تھی لیکن سرائیکی زبان میں یہ ضرب المثل ہے. آج کل عوامی طور پر لوگ یہ بات کرتے ہیں, بات تو میں کہنا کچھ اور چاہ رہا تھا تو سلپ آف ٹنگ ہوئی. میں نے فوری طور پر خواجہ آصف سے جا کر معذرت بھی کی. میرے بڑے اور بزرگ ہیں. شری مزاری کے بارے میں خواجہ آصف نے کیا الفاظ استعمال کیے تھے. پارلیمنٹ میں ننگی گالم گلوچ ہوتی رہی ہے, لوگ جھگڑتے رہے ہیں, ان کو بھی ایک آدھ دن کے لیے معطل کیا جاتا. کہنے کو یہ الفاظ معیوب ہو سکتے ہیں لیکن میں نے ایک لفظ میں دریا کوزے میں بند کر دیا ہے. یہ ٹی سی کر کے جیت کے آئے ہیں, ان کو عوام نے ووٹ نہیں دیا. فواد چودھری میرے چھوٹے بھائی ہیں, ان سے میرا بڑا اچھا تعلق ہے. جو آج پی ٹی آئی میں لیڈرشپ کھڑی ہے وہ خون اور آگ کے دریا کراس کر کے کھڑی ہے. ہمیں تو کوئی خرید نہیں سکا, کوئی جھکا نہیں سکا, پارٹی میں کوئی اختلاف نہیں. میری سلپ آف ٹنگ تھی لیکن ہماری جو لوکل لینگویج سرائیکی ہے اس میں یہ ضرب المثل ہے اور فریز ہے کہ میں نے پھر فوری طور پہ جا کے خواجہ صاحب سے میں نے جا کے معذرت کی. میری بات کو تو بات بتنگڑ بنا کے میرے پہ یہ جو تلوار اسپیکر صاحب نے یہ جو مجھ پہ کی تھی, مجھے اس کا افسوس ہے
کہ باقی لوگوں نے یہاں پہ ڈاکٹر شیریں مزاری کے بارے میں خواجہ آصف صاحب نے کیا الفاظ استعمال کیے تھے، یہاں گالم گلوچ ننگی ہوتی رہی ہے، یہاں پہ لوگ جو ہے وہ پریکٹیکلی جھگڑتے رہے ہیں. اصل میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ گو کہ کہنے کو یہ الفاظ معیوب ہو سکتے ہیں، اس پہ آبجیکشن ہو سکتا ہے، لیکن جو میں نے پوری نمائندگی کی ہے، جو میں نے ایک لفظ میں دریا کو کوزے میں بند کر دیا ہے. نہیں، فواد میرے چھوٹے بھائی ہیں، میرا فواد سے بڑا اچھا تعلق ہے. دیکھیں جی، جو آج پاکستان تحریک انصاف میں کھڑے ہیں، جو لیڈرشپ کھڑی ہے، وہ خون اور آگ کے دریا کراس کر کے کھڑی ہے. جو ان پہ ظلم، فسطائیت اور جبر کیا گیا ہے، وہ کسی قسم کو ان کو کوئی دنیا کی طاقت خرید نہیں سکی، ان کا ضمیر نہیں خرید سکی. آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں، الیکٹرانک میڈیا پر عدالتی رپورٹنگ پر پابندی کے خلاف پیمرا نوٹیفیکیشن کے خلاف درخواستوں پر فیصلہ محفوظ کر لیا گیا. عدالت نے فریقین کے دلائل مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا. چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ آئندہ ہفتے فیصلہ سنایا جائے گا. چیف جسٹس عامر فاروق نے جو ہے اس کیس پر سماعت کی ہے. اس متعلق تفصیلات حاصل کریں گے ابراہیم عباسی سے. ابراہیم، اگلے ہفتے تک فیصلہ سنا دیا جائے گا، اہم سماعت ہوئی ہے؟ جی بالکل، اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر دائر درخواست تھی جو سپریم کورٹ پریس ایسوسی ایشن اور اسلام آباد ہائی کورٹ جرنلسٹ ایسوسی ایشن کی جانب سے کہ جو پیمرا کی طرف سے نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا تھا، ایک سرکولر جاری کیا تھا جس کے لیے عدالتی رپورٹنگ کے اوپر جو قدغن لگائی گئی تھی، اس کے اوپر بین لگا دیا گیا تھا. اس کے اوپر اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے آج کیس کی سماعت کی ہے اور فیصلہ جو ہے وہ محفوظ کیا ہے. پیمرا کے وکیل سعد ہاشمی کے دلائل میں یہ بتایا گیا ہے کہ یہ مختلف سپریم کورٹ کی روشنی کے اندر یہ فیصلہ جو ہے وہ کیا گیا کہ عدالتی رپورٹنگ کے اوپر پابندی لگائی جائے، جس کے اوپر چیف جسٹس عامر فاروق کی جانب سے ریمارکس دیے گئے کہ پیمرا کے وکیل سعد ہاشمی کے دلائل ایسا کیا رپورٹ ہوا تھا جس کے اوپر یہ ڈائریکٹیو جو ہے وہ جاری کیا گیا. پیمرا نے اجازت دی ہے کہ جب تحریری فیصلہ ہے تو رپورٹ جو ہے وہ کر سکتے ہیں. اس کے بعد جو دونوں فریقین کے دلائل سننے کے بعد عدالت نے فیصلہ جو ہے محفوظ کر لیا گیا ہے اور فیصلہ جو ہے وہ آئندہ ہفتے سنایا جائے گا. جی بہت شکریہ ابراہیم عباسی. دوسری جانب آئی پی پی رہنما اون چودھری نے کہا ہے تحریک انصاف ملک کی سالمیت کے خلاف سازش کر رہی ہے. پی ٹی آئی نے پی آر فرم سے رابطہ کیا جو پروپیگنڈا کرتے ہیں. پوچھنا چاہتا ہوں پی آر فرم کی خدمات لینے کے لیے پیسے کہاں سے آئے؟ آپ کو پیسہ کہاں سے ملتا ہے؟ ثبوت موجود ہے. پی ٹی آئی کی قیادت 2 سال تک سائفر پر سیاست کرتی رہی. اگر آپ محب وطن ہیں اور اپنے لیڈر کو رہا کرانا چاہتے ہیں تو پاکستان کے اندر آؤ. جو باہر اسٹیٹس میں بیٹھا جو آج آپ کی یہ ٹویٹس کرتا ہے وہ ملک دشمنی نہیں تو اور کیا ہے. کبھی یہ پی آر فرم پاکستان کی جمہوریت کے خلاف شب خون مارتے ہیں. آپ کو پیسے جو دے رہے ہیں وہ ہمیں سب معلوم ہے. جو سازش یہ 2 سال چاہتے رہے سائفر کا نام لے کر. وزیر مملکت خزانہ علی پرویز ملک نے کہا ہے کہ مشکل فیصلے کے ثمرات بھی آنا شروع ہو گئے. سرمایہ کاروں کا پاکستان پر اعتماد بڑھ رہا ہے. گزشتہ چند ماہ سے پاکستان میں خطرے کے بادل منڈلا رہے تھے. قرض پاکستان کے مسائل حل کرنے کے لیے لیا گیا ہے. مشکل فیصلوں کے باوجود تو میں کہہ رہا ہوں کائنڈلی آپ دیکھیں ہم نے رستہ کون سا اختیار کیا اور کیا وہ ٹرینڈ صحیح سمت کے اندر ہے کہ غلط سمت کے اندر ہے. وہ امید جو مہنگائی کی کمی کی شکل کے اندر، جو آپ کی بیرونی سرمایہ کاری کی شکل کے اندر، جو اعتماد کی شکل کے اندر جو کراچی سٹاک ایکسچینج میں آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ وہ ان ساری چیزوں کی طرف نشاندہی بھی کر رہا ہوں کہ شاید جو لوگ اس چیز کو بہتر ہم سے سمجھتے ہیں، جو ٹیکنوکریٹس ہیں، جو معیشت کے جانتے ہیں، وہ اس چیز کو جانتے بوجھتے ایکسیپٹ کرتے ہوئے اس اعتماد کا اظہار بھی کریں جس سے آپ کو یہ اکانومی کے اندر بوئنسی نظر آ رہی ہے. وزیر اعلیٰ کے پی کی کے مشیر برائے اطلاعات و تعلقات عامہ بیرسٹر سیف کا کہنا ہے کہ قوم کے ساتھ عالمی برادری نے بھی بانی پی ٹی آئی کی گرفتاری بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی قرار دی ہے جو ہمارے موقف کی تائید ہے. بیرسٹر سیف کا کہنا ہے کہ اقوام متحدہ کے ورکنگ گروپ برائے جبری حراست نے 2 ٹوک الفاظ میں بانی پی ٹی آئی کو فوری طور پر رہا کرنے کا مطالبہ کیا ہے. ہم عروج اول سے کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی پر تمام مقدمات سیاسی بنیادوں پر بنائے گئے. جعلی فارم 47 سرکار میں انسانی حقوق کی پامالی اور بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی دھڑا دھڑ جاری ہے. سازشی ٹولہ ملکی اور بین الاقوامی دونوں قوانین کو پاؤں کے نیچے روند رہے ہیں، لیکن بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی جعلی حکومت کو مہنگی پڑے گی. بات کریں گے موسم کے حوالے سے. گرمی کی سخت لہر کے ساتھ ملک بھر میں بجلی کا شارٹ فال. ملک میں آج بجلی کا شارٹ فال 6206 میگا واٹ تک پہنچ گیا. ملک میں بجلی کی طلب آج 26500 میگا واٹ ہے. ملک میں بجلی کی پیداوار 20294 میگا واٹ ہے. طلب و رسد میں فرق کے باعث گھنٹوں کی لوڈ شیڈنگ جاری ہے.
बिजली की तलब 26,500 पैदावार है, जबकि इसी तरह तलब और रसद में ऊपर नीचे इजाफा किया जा रहा है। अकादमी के इलेक्ट्रिक की जानिब से बिजली की बदतरीन लोड शेडिंग जारी है। शहरी बिलबिला उठे। कोरंगी अल्लाहवाला टाउन में 15 से 18 घंटे की लोड शेडिंग की जा रही है। मजीद क्या सूरत हाल है, ये जानते हैं नुमाइंदा ABN न्यूज़ कराची से इसरार मुगीरी। जी बिल्कुल, कराची में जो लोड शेडिंग है उसमें दिन ब दिन इजाफा हो रहा है, उसमें कमी नहीं देखी जा रही है। एक तरफ मौसम गर्म है तो दूसरी जानिब के इलेक्ट्रिक की जानिब से भी जो है शहर में एलानिया के साथ साथ गैर एलानिया जो लोड शेडिंग है वो भी की जा रही है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में शहरी भी सरापा एहतजाज हैं कि इलेक्ट्रिक के ख़िलाफ़ एहतजाज भी किए जा रहे हैं, लेकिन जो लोड शेडिंग है उसमें कमी नहीं आ रही। इस वक्त मैं मौजूद हूँ कराची कोरंगी अल्लाहवाला टाउन में। यहाँ पर भी 12 से 16 घंटे यहाँ पर 24 घंटे में बिजली बंद की जा रही है, जिससे पानी की तरसील भी जो है वो शदीद मुतासर हो रही है। मेरे साथ कुछ शहरी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। कल हमारा फेज़ गया हुआ था तकरीबन 2 दिनों से ना, तो 2 दिनों बाद 2 बजे इधर आए हैं, इसी सामने पोल पे चढ़े हुए थे। 12 बजे लाइट ऑन हुई है, 12 बजे के बाद रात रही है और सुबह चली गई, अभी तक लाइट नहीं आई है। आधा घंटा आती है, 4-4, 5-5 घंटे लोड शेडिंग की हुई है। ये तकरीबन 2 महीने हो गए, बुरा हाल हुआ। 8-10 हज़ार से कम बिल है ही नहीं ना, तो बिल तो हम वो पे करते हैं, फिर उसके बाद फिर डबल बिल आया। दुकान है ये मेरी, तो गर्मी में चल रहा है सब कुछ, ना लाइट है ना पानी है ना गैस है, गैस का बुरा हाल है। जी गुफ्तगू सुनी यहाँ पर इलाका मकीन यहाँ पर जो हमारे साथ मौजूद थे, उनका कहना है कि यहाँ पर बिजली जो है वो जो लोड शेडिंग का दौरानिया बताया गया है उसके अलावा भी फ़ाल्ट के नाम पर और अपग्रेडेशन के नाम पर मुख्तलिफ जो फ़ाल्ट बताए जा रहे हैं उसके नाम पर बिजली बंद की जा रही है। यहाँ पर इलाका मकीनों का यही कहना है कि इंतज़ामिया नोटिस ले, इसका वक्त हुकूमत इसका नोटिस ले के इलेक्ट्रिक की जानिब से जो ये गैर एलानिया लोड शेडिंग की जा रही है इसको ख़त्म कराया जाए, ताकि जिन मुश्किलात का शहरी सामना कर रहे हैं उनसे उनको निजात मिले। जी। और बिजली की लोड शेडिंग और ओवर बिलिंग ने शहरियों का जीना मुहाल कर दिया है। बिजली के बिलों में मुख्तलिफ किस्म के टैक्सेस वसूल किए जा रहे हैं। मजीद आगाह कर रहे हैं पेशावर से इमरान खान। सूबाई दारुल पेशावर में बिजली की लोड शेडिंग और ओवर बिलिंग का सिलसिला जारी है। शदीद गर्मी में बिजली सुबह से गायब रहती है, जिससे न सिर्फ घरेलू सारिफीन बल्कि ताजिर बरादरी भी मुश्किलात से दो चार है। इस हवाले से बात करेंगे पेशावर के आवाम से कि उनका क्या कहना है। एक महीने का 10,000 रुपये हमारे पर ऊपर बिल आए, एक बल्ब लगाए, एक पंखा लगाए। 2 साल बिजली भी बहुत ज़्यादा थी और बिल भी कम आते थे। आज बिजली भी नहीं है और बिल भी ज़्यादा है, तो इसलिए कारोबार भी ख़राब है। 2 साल पहले कारोबार भी अच्छा था, सब कुछ अच्छा था, आज कारोबार भी ख़राब है। टैक्स भी बहुत ज़्यादा है, बिल 5,000 आते, उसके ऊपर 10-8,000 रुपये इसके टैक्स आते। पेशावर के शहरियों का कहना है कि बिलिंग में मुख्तलिफ किस्म के टैक्सेस का आने का सिलसिला जारी है। आवाम से बिलों में मुख्तलिफ किस्म के टैक्सेस वसूल किए जा रहे हैं। शहरियों ने मुतालबा किया है कि हुकूमत बिजली के लोड शेडिंग के खात्मा और ओवर बिलिंग का सिलसिला बंद किया जाए। जी वेलकम बैक। आपको बताएं, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दौरा काज़ाकिस्तान। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ दुशंबे से काज़ाकिस्तान के दारुल हुकूमत आस्ताना के लिए रवाना हो गए। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ 3 और 4 जुलाई 2024 को आस्ताना काज़ाकिस्तान में शंघाई ताउन तंजीम काउंसिल ऑफ हेड्स ऑफ स्टेट के इजलास में शिरकत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म SCO+ के सरबराही इजलास में शिरकत के लिए काज़ाकिस्तान जाएंगे। नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद इसहाक डार और काबीना के दीगर सीनियर अरकान और आला सरकारी अफसरान भी उनके हमरा होंगे। शंघाई ताउन तंजीम के सरबराहान की कौंसिल के इजलास में वज़ीर-ए-आज़म अहम इलाकाई और आलमी मसाइल पर पाकिस्तान के नुक्ता नज़र पेश करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म SCO+ समिट से भी खिताब करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म अहम इलाकाई और आलमी मसाइल पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ से आगाह करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म SCO खित्ते के लोगों की फलाह महबूद के हवाले से शंघाई ताउन तंजीम की अहमियत को उजागर करेंगे। जावेद शहजाद ने हमें ज्वाइन किया। जावेद, कितनी अहमियत का हामिल है ये दौरा? जी बिल्कुल जी, वज़ीर-ए-आज़म का ये दौरा बड़ी अहमियत का हामिल है। इस वक्त वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ दुशंबे से काज़ाकिस्तान के दारुल हुकूमत आस्ताना के लिए रवाना हो चुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ 3 और 4 जुलाई को आस्ताना काज़ाकिस्तान में शंघाई ताउन तंजीम काउंसिल ऑफ का जो स्टेट इजलास है उसमें शिरकत करेंगे। SCO का ये इजलास है। इजलास में शिरकत के लिए काज़ाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर भी मौजूद हैं वहाँ पे, और शंघाई ताउन तंजीम के सरबराहान की कौंसिल के इस इजलास से वज़ीर-ए-आज़म अहम खिताब भी करेंगे। इलाकाई और आलमी मसाइल पर पाकिस्तान का नुक्ता नज़र भी पेश करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म SCO+ समिट में भी खिताब करेंगे, जबकि वज़ीर-ए-आज़म अहम इलाकाई और आलमी मसाइल पर भी पाकिस्तान का मौक़िफ़ उनके सामने रखेंगे। वज़ीर-ए-आज़म SCO खित्ते के लोगों की फलाह बहबूद के हवाले से शंघाई ताउन तंजीम की अहमियत को उजागर भी करेंगे। जी हाँ, मुलाकातें भी की जाएंगी। बहुत शुक्रिया जावेद शहजाद।
सिंध की सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन की ज़ेर सदारत येलो और रेड लाइन BRT से मुतालिक आला सतह के 2 अलग अलग इजलास हुए, जिनमें रेड लाइन के लॉट 1 और 2 बायोगैस डिपोजिट्स और डिपोज पर जारी काम की पेशरफ्त का जायजा लिया गया। सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन ने जारी काम तेजी करने की हिदायत कर दी है। शर्जील मेमन ने कहा कि काम की पेशरफ्त जांचने के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स रोजाना की बुनियाद पर रिपोर्ट जमा कराएं। BRT इस मंसूबों जल्द अज जल्द पाया तकमील तक पहुंचाना हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि दिन रात अलग अलग शिफ्ट्स में काम करके BRTs की फौरी तकमील यकीनी बनाई जाए। रेड लाइन के डिपोज की तैयारी के काम में भी तेजी लाई जाए। शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि येलो लाइन BRT के काम में ताखिर के असबाब का फौरी निशानदही के तौर पर सद्देबाब लाकर काम कबल अज वक्त मुकम्मल करने को यकीनी बनाया जाए। काम के मेयार में किसी किस्म का समझौता नहीं किया जाएगा। हुकूमत चाहती है कि अवाम जल्द अज जल्द BRT से मुस्तफीद हो सकें। बात करेंगे मौसम की। खैबर पख्तूनख्वा में रवा मानसून सीजन के दौरान बारिशों और सैलाब के खतरात का खदशा। वज़ीर आला ने मुतल्लिका महकमा और ज़िला इंतजामिया को हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए ज़रूरी इंतजामात मुकम्मल रखने की हिदायत कर दी। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने हिदायत की है कि मुमकिना सैलाब के नतीजे में जानी और माली नुकसानात को कम से कम करने के लिए पेश की तैयारियां हर लिहाज से मुकम्मल की जाएं। हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए ज़रूरी अफरादी कुव्वत और मशीनरी की हमा वक्त दस्तयाबी यकीनी बनाई जाए। बारिशों के दौरान तमाम मुतल्लिका अमले और रेस्क्यू टीमों को अलर्ट रखा जाए। अस्पतालों में अमले और ज़रूरी अद्वियात की दस्तयाबी के लिए इकदाम किए जाएं। सैलाबों के हवाले से हाई रिस्क अजला में गैर मामूली इंतजाम किए जाएं। खबर दें आपको, लाहौर शहर में शहरी गर्मी की शिद्दत से निढाल। हब्स के बायस सांस लेने में मुश्किलात। शहर का दर्जा हरारत 33 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। आधा 24 घंटों में बारिश का इम्कान है। 4 जुलाई से 7 जुलाई तक ठंडी हवाएं और मूसलाधार बारिशें होंगी। मौसम का मज़ीद अहवाल जानते हैं नुमाइंदा ABN न्यूज़ शेख रशीद से। लाहौर शहर और मुज़ाफ़ात में गर्मी की शिद्दत का सिलसिला जारी है और ये जो सिलसिला है ये 4 जुलाई तक रहेगा, यानी कि कल तक ये सिलसिला जारी रहेगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक 4 जुलाई से लेकर 7 जुलाई के दरमियान ये 3 दिन या 4 दिन का जो अरसा है, इसमें मतलब है कि मूसलाधार बारिशें होंगी। चूँकि 4 तारीख का वक्त दिया जा चुका है महकमा मौसमियात की तरफ से, इसलिए अवाम और शहरी जो हैं वो शिद्दत से 4 जुलाई का इंतज़ार कर रहे हैं, यानी कि कल का इंतज़ार कर रहे हैं, ताकि मूसलाधार बारिश हो गर्मी की शिद्दत में और दीगर जो गर्मी के हवाले से मामलात हैं उसमें कमी वाक़या हो। लाहौर के शहरियों को, लाहौर के वासियों को, जो लोग यहाँ के मकीन हैं, उनको सुकून का सांस मिलेगा, सुख का सांस मिलेगा, क्योंकि इस वक्त शिद्दत गर्मी की शिद्दत है और मुख्तलिफ़ मामलात में जो है अवाम गर्मी की वजह से और हबस की वजह से मुश्किलात का और मसाइल का सामना कर रहे हैं। जी, इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए ABN न्यूज़।